TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। कनाडा के मुख्तलिफ सूबों में बर्फानी तूफान के सबब मामूलाती ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। मैनीटोबा और ओंटारियो के मुख्तलिफ हिस्सों के लिए भी मौसम सरमा के तूफान की वार्निंग्स जारी की गई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के मुख्तलिफ सूबों में बर्फानी तूफान के सबब मामूलाती ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर हुई है। एनवायरमेंट कनाडा की जानिब से कहा गया है कि मैनीटोबा, सैस्कैचुअन और शुमाली ओंटारियो में बड़े तूफान के बाइस सफरी हालात मजीद खराब होने की तवक्को है। एनवायरमेंट कनाडा के मुताबिक जुनूब मशरकी सैस्कैचुअन बर्फानी तूफान के सबब हवा की रफ्तार 90 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड की गई, जबकि जनूबी मैनीटोबा में शुमाल मशरकी हवाओं की रफ्तार 70 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से रिकॉर्ड की गई। मैनीटोबा और ओंटारियो के मुख्तलिफ हिस्सों के लिए भी मौसम सरमा के तूफान की वार्निंग्स जारी की गई। एनवायरमेंट कनाडा की जानिब से जारी खुसूसी ट्रैवल एडवाइजरी में कहा गया है कि शहरियों को सफर के दौरान मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। जनूबी मैनीटोबा में मौसम की वजह से हाईवे को मुतादिद मकामात पर बंद कर दिया गया। मैनीटोबा की सरहद के करीब सैस्कैचुअन की कुछ शाहराहें भी बंद कर दी गई। कनाडा के सूबे ओंटारियो में एक बार फिर गैस की कीमतों में इजाफे का खदशा है। अगले 2 दिनों में ओंटारियो में गैस की कीमतों में 11 सेंट का इजाफा मुतवक्के है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के सूबे ओंटारियो में एक बार फिर गैस की कीमतों में इजाफे का खदशा है। तजियाकारों का कहना है कि अगले 2 दिनों में ओंटारियो में गैस की कीमतों में 11 सेंट का इजाफा मुतवक्के है। कैनेडियन फॉर अफोर्डेबल एनर्जी के सदर का कहना है कि सूबे के बेशतर हिस्सों में जुमेरात को गैस की कीमतों में 6 सेंट्स और जुमे को मजीद 5 सेंट बढ़ने की तवक्को है। कीमतों में इजाफा टोरंटो और ग्रेटर टोरंटो एरिया, हैमिल्टन, लंदन, ओटावा, किचनर, बैरी, विंडसर और नियाग्रा में देखा जाएगा। उन्होंने कहा कि कीमतों में कमी के बजाय इजाफे का इम्कान ज्यादा है और इसी वजह से मुझे लगता है कि ये बिल्कुल वाज़ेह है कि हमारे पास एक ऐसी सूरत हाल है जहां कनाडा में कीमतें बढ़ती ही जा रही हैं। उन्होंने कहा यह खदशात भी मौजूद हैं कि यूएस के स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व को छोड़ दिया जाएगा। रूस ने जवाबी पाबंदियों की अपनी ताज़ा तरीन फहरिस्त में बेशतर कैनेडियन सेनेटर्स के मुल्क में दाखिले पर पाबंदी लगा दी है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। रूस ने कनाडा की जानिब से पाबंदियां आयद किए जाने पर कनाडा पर मजीद पाबंदियां आयद कर दी। रूस ने जवाबी पाबंदियों की अपनी ताज़ा तरीन फहरिस्त में बेशतर कैनेडियन सेनेटर्स के मुल्क में दाखिले पर पाबंदी लगा दी है। रूसी वजारत खारजा की वेबसाइट पर पोस्ट करदा एक बयान के मुताबिक कनाडा के मौजूदा 90 सेनेटर्स में से 86 गैर मुल्कियों की स्टॉप लिस्ट या ब्लैक लिस्ट में है, जिन्हें रूसी फेडरेशन में दाखिले से रोक दिया जाएगा। रूस ने ऐवान बाला के एक साबिक रुकन सेंट डियान ग्रिफिन को भी इस फहरिस्त में शामिल किया। रूस की ताज़ा तरीन फहरिस्त में शामिल 4 मौजूदा सेनेटर्स में से एक सेंट पर्सी डाउ ने तस्लीम किया कि इन पर पहले ही पाबंदी लग चुकी है। सिफारत खाने के बयान से जाहिर होता है कि सेनेट के नुमाइंदों की अक्सरियत की मंजूरी कनाडा की मुखालिफाना रूसी पाबंदियों के मुकाबले में बाहमी बुनियाद पर की जा रही है। कैनेडियन हुकूमत रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन पर यूक्रेन पर हमले बंद करने के लिए दबाव डालने की कोशिश में रूसी हुकूमत और फौजी हुक्काम की एक वसी फहरिस्त के साथ साथ अमीर और बाअसर ओलिगार्चर्स पर मुसलसल पाबंदियां आयद कर रही है। मार्च में रूस ने यूक्रेन की हिमायत करने के बदले में सैकड़ों अरकान पार्लियामेंट और दीगर कैनेडियन बशमूल वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो, वजीर खारजा मेलानिया जूली और वजीर दिफा अनीता आनंद पर पाबंदियां आयद कर दी। रूस इंतबाह कर रहा है कि मजीद जवाबी पाबंदियों की मनसूबाबंदी की जा रही है, जिसमें उसकी स्टॉप लिस्ट को बढ़ाना शामिल है। अमेरिका के एक सीनियर दिफाई ओहदेदार ने बताया है कि नेटो के मशरकी हिस्से में तैनात अमेरिकी फौजियों को यूक्रेनी फौजियों को तरबियत देने के लिए इस्तेमाल करने पर गौर किया जा रहा है। इस हवाले से मजीद जानते हैं। अमेरिका ने यूक्रेनी फौजियों की तरबियत के लिए मशरकी यूरोप में मौजूद नेटो फोर्सेस के इस्तेमाल पर गौर शुरू कर दिया। रूस की मुसल्लह अफवाज ने धमकी दी है कि अगर यूक्रेन ने रूसी इलाके पर हमले जारी रखे तो दारुल हुकूमत कीव में फैसला साजी के मरकज को निशाना बनाएंगे। यूक्रेन पर हमले के 50वें रोज रूस ने मारिउपोल की बंदरगाह पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। बहरी जहाजों पर मौजूद यरगमालियों को भी आजाद कराने का दावा किया है। दारुल हुकूमत कीव में फैसला साजी के मरकज को निशाना बनाने की धमकी भी दे दी। दूसरी जानिब अमेरिका के एक सेनेटर दिफाई ओहदेदार ने बताया कि नेटो के मशरकी हिस्से में तैनात अमेरिकी फौजियों को यूक्रेनी फौजियों को तरबियत देने के लिए इस्तेमाल करने पर गौर किया जा रहा है। उधर रूस ने दोमा अरकान पर पाबंदियों के जवाब में अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान के 358 अरकान पर पाबंदियां आयद कर दी हैं।
روس کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق ماسکو جلد امریکہ کے خلاف نئے اقدامات کا اعلان بھی کرے گا۔ یوکرین میں روس کی مبینہ نسل کشی کا معاملہ بھی گرم ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کہا ہے کہ روس کی جانب سے یوکرین میں نسل کشی کے شواہد جمع کر رہے ہیں۔ امریکہ بالآخر اس بات کا تعین کرے گا کہ یوکرین میں نسل کشی کی گئی ہے یا نہیں، جبکہ صدر پیوتن کا کہنا ہے کہ روس کو دنیا سے الگ تھلگ نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے یوکرینی قصبے بوچا میں نسل کشی کا الزام بھی مسترد کر دیا۔ جنوبی افریقہ میں طوفانی بارشوں کے باعث پیدا ہونے والی سیلابی صورتحال نے ہزاروں افراد کو بے گھر اور سینکڑوں کو ہلاک کر دیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جنوبی افریقہ میں طوفانی بارشوں کے باعث پیدا ہونے والی سیلابی صورتحال نے ہزاروں افراد کو بے گھر اور سینکڑوں کو ہلاک کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق جنوبی افریقہ کے صوبے کاوازولو نیٹل میں 24 گھنٹوں کے دوران 300 ملی میٹر سے زائد بارش ریکارڈ کی گئی ہے، جس سے معمولات زندگی درہم برہم ہو گئے ہیں۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کچھ علاقوں میں 24 گھنٹوں میں 1 ماہ کے برابر بارش ہوئی ہے۔ شدید طوفانی بارشوں کے باعث پیدا ہونے والی سیلابی صورتحال سے سینکڑوں گھر پانی میں بہہ گئے، جس کے باعث ہزاروں افراد کے سروں سے چھت چھن گئی ہے۔ سیلاب کی زد میں آ کر 300 افراد کی ہلاکت کی اطلاعات بھی عام ہو رہی ہیں۔ صوبے کے رہائشیوں نے کہا کہ متاثرہ علاقوں میں اکثر گھر لوہے اور لکڑی کے بنے ہوئے ہیں اور وہ پانی کے بہاؤ کے سامنے ٹھہر نہ سکے۔ جنوبی افریقی صدر نے اپنے عوام کے نام پیغام میں کہا کہ آپ اپنی تاریخ کے بدترین آفات میں سے ایک کا سامنا کر رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایسا صرف موزمبیق اور زمبابوے جیسے ملکوں میں ہوتا ہے۔ افغانستان کی سول سوسائٹی کے لوگوں نے مطالبہ کیا ہے کہ افغانستان اور ایران کے مابین رخنہ ڈالنے والی قوتوں سے آہنگی ہاتھوں کے ساتھ نمٹا جائے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امارت اسلامی افغانستان کے دارالحکومت کابل میں سول سوسائٹی کے کارکنان اور ثقافتی شخصیات ایران کی حمایت میں سڑکوں پر نکل آئے۔ شرکا اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھائے ہوئے تھے، جبکہ شرکا کی جانب سے دو اسلامی ممالک کے مابین برادرانہ تعلقات کی حمایت میں نعرے بازی بھی کی جاتی رہی۔ شرکا نے ایرانی سفارت خانے پر پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی۔ شرکا کی جانب سے امارت اسلامی افغانستان سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ ایران اور افغانستان کے درمیان تعلقات کی خرابی کی روک تھام کے لیے فوری طور پر اقدامات اٹھائیں۔ اس موقع پر مظاہرے میں شریک سید محمد آصف علیمی کا کہنا تھا کہ ہم امارت اسلامی افغانستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ایران اور افغانستان کے تعلقات میں خرابی پیدا کرنے والے عناصر کو لگام ڈالیں۔ افغانستان اور ایران میں تاریخی قومیں ہیں اور ان کے ایک دوسرے کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں۔ ہمیں ایک دوسرے کا اس طرح احترام کرنا ہے جس سے دونوں فریقوں کو فائدہ ہو۔ مسئولین امارت اسلامی افغانستان می‌خواهیم تحت تاثیر سیاه نمایه‌های صفحات اجتماعی قرار نگرفته از روابط تاریخی بین کشورها و ملت‌های ایران و افغانستان که در حقیقت با یک سرنوشت و آینده و همچنین دشمن مشترک روبرو هستیم حراست و حفاظت کنند۔ سماجی سرگرم کارکن محمد فیصل کا کہنا تھا کہ ہم ایران کو یہ باور کرانے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ یہ اسلام کے دشمنوں اور ایران اور افغانستان کے دشمنوں کا کام ہے۔ غیر ملکی نہیں چاہتے کہ دونوں ممالک کے درمیان اچھے تعلقات ہوں۔ ایرانی عوام کو چاہیے کہ وہ افغانیوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں۔ امروز بخاطر از اینجا آمدیم که مردم ملت افغانستان ایران بفهمه که کار دشمنای اسلام است، کار دشمنای کشور ایران و افغانستان است. میخواد افغانستان ملت افغانستان و ایران رو در جان هم بیاندازه۔ ایک خاتون سماجی سرگرم کارکن مریم احمدی کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا پر ایسے لوگ موجود ہیں جو ایران اور افغانستان کے درمیان اختلافات کی آگ کو ہوا دے رہے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو دونوں اسلامی ممالک کے درمیان اچھے تعلقات نہیں چاہتے بلکہ وہ ایران اور افغانستان کو جنگ میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ به خاطر ای آمدیم که مثلا از دولت ما و کشوری که مثلا بین نفاق انداز آمدن و از اینا دفاع کنیم و هرگز یک کشورهای غربی نمیتونن که مانع شوند که مثلا مانع پیشرفت ما شوند و یا نفاق بندازن بین دو کشور اسلامی جنگ بندازن۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز سوشل میڈیا پر ایرانی پولیس کے ہاتھوں افغان مہاجرین کی پٹائی کی ویڈیوز سامنے آئی ہیں۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔